बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। NAN 24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूं मोहसिन फारूक और मैं हूं अरीज हबीब। सबसे पहले आपको बताएंगे कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कौम के नाम पैगाम दे दिया है और 27 मार्च को बाहर निकलने की भी अपील कर दी है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कौम से अपील की है कि 27 मार्च को पूरी कौम बाहर निकले ताकि आइंदा कोई भी हॉर्स ट्रेडिंग की जुर्रत न कर सके। सेनेटर फैसल जावेद खान ने सोशल मीडिया पर बताया था कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 27 मार्च के जलसे के हवाले से कौम के नाम अपना पैगाम देंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कौम के नाम मुख्तसर पैगाम जारी किया है कि जिसमें उनका कहना था कि कुरान पाक में अल्लाह ताला मुसलमानों को कहते हैं कि तुमने अच्छाई के साथ और बुराई के खिलाफ खड़े होना है। मुसलमानों को अल्लाह हुक्म देता है कि तुमने अच्छाई के साथ खड़े होना है और बुराई और बदी के खिलाफ खड़े होना है, और इससे एक माशरा जिंदा रहता है। खुलेआम सारी अवाम के सामने इस मुल्क में डाकुओं का टोला जो 30 साल से इस मुल्क को लूट रहा है, करप्शन कर रहा है, पैसे बाहर भेज रहा है, उसने इकट्ठे होके पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स यानी पब्लिक के नुमाइंदे जो पार्लियामेंटेरियंस होते हैं, उनकी ज़मीर की कीमतें लगाई हैं, उनको खरीद रहे हैं, खुलेआम खरीद रहे हैं। मैं ये चाहता हूं कि सारी मेरी कौम 27 तारीख को मेरे साथ निकले, सिर्फ एक पैगाम देने के लिए कि हम बदी के साथ नहीं हैं, हम बदी के खिलाफ हैं। हम इस मुल्क में ये जो जुर्म हो रहा है, मुल्क की जमहूरियत के खिलाफ, कौम के खिलाफ, अवाम के खिलाफ, कि आप चोरी के पैसे से पब्लिक के नुमाइंदों के ज़मीर खरीद रहे हो, कौम इसके खिलाफ है। और मैं चाहता हूं कि कौम निकले मेरे साथ 27 तारीख को, और सारे पाकिस्तान को पता होना चाहिए कि आगे से किसी की जुर्रत नहीं होनी चाहिए कि इस तरह हॉर्स ट्रेडिंग करके इस मुल्क की जमहूरियत को और कौम को नुकसान पहुंचाए। शुक्रिया। सेवन शरीफ में हजरत लाल शहबाज कलंदर की उर्स की तकरीबात का आगाज हो चुका है। हरीश कुमार ने मीडिया से गुफ्तगू की है, आइए आपको दिखाते हैं। इसको 350 साल हो गए, पहले परदादा, फिर मैं ये रस्म चलती आ रही है उर्स के टाइम से। ये मेहंदी काफ़ी मूलचंद के नाम से मशहूर है। मैं उठा रहा हूँ, पहले मेरा अबू उठाते थे रामचंद, अब मैं उठा रहा हूँ हर्ष कुमार। और ये रस्म है हर साल, अभी और भी चलेगी, जितने साल उर्स से फिर भी हम देते रहेंगे मेहंदी की ड्यूटी। 3 पुश्तें उठा चुकी हैं, पहले दादा ने 50 साल उठाई, फिर दूसरे दादा ने 50 साल, अब्बू ने 40 साल उठाए, मैं 8वीं मेहंदी उठा रहा हूँ। इंतजामिया बिल्कुल सही है, हर चीज़ सिक्योरिटी अवेलेबल है, हर चीज़ सही है, और अल्लाह ने चाहा तो सही सलामत पहुँचेंगे तक। वो हर साल आए, कदीमी मेहंदी है, मुर्शिद का मेला है, हर साल लगता है, हर कोई आए कदीमी मेहंदी पे। 3 मेहंदी निकलती हैं, तीनों पे आए, हाजिरी थे। ये रस्म है कलंदर की, हर कोई आना चाहिए। कराची से आपको अपडेट्स दे रहे हैं, जहां पर 2 खवातीन की वीडियो मंजर आम पर आ गई है, जहां पर उन्होंने कुछ मर्दों पर हिरासानी का इल्जाम भी लगाया है। तफसीलात के मुताबिक कुरंगी इंडस्ट्रियल एरिया कराची में कायम आर्टिस्टिंग गारमेंट इंडस्ट्रीज AG1 यूनिट 13 से गुज़श्ता चंद दिनों में ये 2 खवातीन की वीडियोस वायरल हुई हैं, जिसमें खवातीन को फिनिशिंग मैनेजर सईद, आसिफ, जमशेद और नवीद नामी बंदों पर जिनसी हरासानी का इल्जाम लगा रही हैं और कह रही हैं कि एडमन में कोई रिटायर्ड फौजी कर्नल भी इन्हें सपोर्ट कर रहा है। जवेद अहमद साहब और अहमद साहब कुरंगी एसोसिएशन ऑफ ट्रेड एंड इंडस्ट्री समेत मुतल्लिका इदारे, सियासी समाजी तंजीमें और आला हुकाम इस बात का सख्ती से नोटिस लें। मैं AG13 में काम करती हूँ और मेरे साथ पहले भी एक मसला हुआ था जिसकी वजह से मैंने आवाज़ उठाई थी, लेकिन सब ने ये कहा कि हम आपको दोबारा परेशान नहीं करेंगे। यहाँ पर मुझे 9 साल हो गए और मेरा 10वां साल यहाँ पर शुरू हो गया। इसके बाद अभी नया मैनेजर आया है जो सईद हैं और आसिफ भाई हैं और जमशेद हैं और नवीद, ये लोग मुझे बिला वजह परेशान कर रहे हैं। मुझसे यही बात कर रहे हैं कि आप मुझसे बाहर मिलो, अगर आप हमसे बाहर नहीं मिले तो हम आपको काम से निकाल देंगे। मैंने कर्नल को बोला, कर्नल ने मुझसे खुद कहा था कि आपका जो भी मसला होगा मैं आपका मसला हल करूँगा। मैंने कर्नल को कंप्लेन की, उनके पास गई तो कर्नल ने उल्टा मुझे सुनाया कि आपने बदतमीज़ी की। एक बंदा मुझे कह रहा है कि तुम्हारा जिस्म ऐसा है, तुम्हारा जिस्म वैसा है, तो क्या मैं एक अपने के लिए बोल नहीं सकती? मैंने उनका हर बंदे के पास मैं जा रही हूँ तो हर बंदा यही बात मुझसे कह कि आप मुझसे मिलो, आप मुझसे मिलो। मैं क्या गलत कामों करने के लिए रह गई हूँ? यहाँ पर अगर मैं अपने हक के लिए बोलती हूँ तो हर बंदा मुझे गलत ठहराता। यही कहते हैं कि अगर लेडीज़ के साथ इन लोगों की दोस्ती होती है तो वो यही मुझे कहता है कि तुम्हारी बहन का घर खाली है या तुम्हारा घर खाली है तो हम आपके घर लेडीज़ को लेकर आएंगे, वरना हम आपको काम से निकाल देंगे। मैंने इस बात पर आवाज़ उठाई, मैंने कहा कि भाई मैं नहीं कर सकती। तो आज बादशाह कर्नल ने मेरा कार्ड काट दिया और मेरे पे यही इल्ज़ाम लगा दिया कि तुमने बदतमीज़ी की
اور اس بات کے اللہ کا گواہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم کھا کر بولتی ہوں کہ میں نے کوئی بدتمیزی نہیں کی ہے. اس بات کا اللہ بھی گواہ ہے. اگر آپ لوگ تو میں قرآن پہ بھی ہاتھ رکھنے کو تیار. میں نے کوئی بدتمیزی نہیں کی. مجھے بلا وجہ پریشان کیا جا رہا ہے, بلا وجہ مجھے تنگ کیا جا رہا ہے. انہوں نے یہ کہا کہ آپ کام چھوڑ دو, یا تو آپ ہماری بات مان لو یا آپ کام چھوڑ دو. اب آپ لوگ مجھے بتاؤ کہ میں کیا کروں. کیا میں اپنے حق کے لیے نہیں بول سکتی؟ ہر مجبور لیڈیز وہاں پر کام کرتی ہے, ہر بندہ خاموش ہے, ہر بندے کو پریشان کیا جا رہا ہے. لیکن کتنے لیڈیز نے کام چھوڑ دیا کہ ہم لوگ اسی کاموں کے لیے صرف رہ گئے یہاں پر کہ گارمنٹس میں کام کرتے گئے. ہر بندہ ہمیں پریشان کر رہا ہے. اگر ہم کسی کی کمپلین کرتے تو الٹا ہم لوگوں کو پریشان کیا جا رہا ہے کہ تم لوگ صحیح نہیں ہو. اگر ہم لوگ صحیح نہیں ہوتے تو ہم لوگ یہاں کام کیوں کرتے؟ کسی کے بارے میں لوگ کیوں بولتے؟ ہم لوگ کسی کے پاس اپنی ہیلپ کرنے کے لیے جاتے تو ہم لوگ کو پریشان کیا جا رہا ہے کہ ہمارے ساتھ چلو, ہمارے ساتھ یہ کام کرو, کہ ہم لوگ اسی کاموں کے لیے رہ گئے. کیا میں میڈیا تک جاؤں گا, میرے میڈیا سے یہ ریکویسٹ کہ میری وہ ہیلپ کرے, میری مدد کرے. بولو مجھے بلا وجہ پریشان کیا جا رہا ہے کہ میرے ساتھ چلو, میرے ساتھ یہ غلط کام کرو. میں بہت غریب باپ کے بیٹے, میرے والد صاحب نہیں ہے, ماں میری بیمار ہے. میرے گھر کے حالات آپ خود دیکھو تو شاید آپ لوگوں کو پتہ چلے. میں نے جان بوجھ کے یہ ویڈیو نہیں بنائی ہے, لیکن مجھے پریشان کیا جا رہا ہے. میری بات کو کوئی بھی سننے کو تیار نہیں ہے. ہر بندہ میرے اوپر ہر بندہ. صادق آباد میں نئے تعینات ہونے والے انسپیکٹر اظہر اقبال سے موبائل یونین کے عہدیداروں کی ملاقات ہوئی ہے. عہدیداران نے صادق آباد تھانہ سٹی میں تعیناتی پر مبارکباد پیش کی اور پھولوں کا گلدستہ بھی پیش کیا. بعد ازاں انسپیکٹر اظہر اقبال نے کہا کہ بہت جلد انجمن تاثران کے ساتھ ایک اہم بیٹھک کی جائے گی, جس میں کوشش کی جائے گی کہ انجمن تاثران کے مسائل فوری حل کیے جائیں. دادو سے آپ کو ایک اہم اپڈیٹ دے رہے ہیں. دادو کے قریب مخدوم بلاول سے پولیس کو ایک لاوارث لاش برآمد ہوئی ہے. افسوسناک خبر سے آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں, جہاں پر دادو کے قریب مخدوم بلاول سے پولیس کو ہوٹل میں لاوارث لاش برآمد ہوئی ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ لاش ہوٹل سے برآمد ہوئی ہے. لاش کو سول ہسپتال منتقل بھی کر دیا گیا ہے, جبکہ کئی گھنٹے گزرنے کے باوجود لاش کی شناخت نہ ہو سکی ہے. شیخ پورہ سے آپ کو اپڈیٹ کریں, جہاں پر فیصلہ آباد روڈ میں ٹریکٹر ٹرالی کا ٹائر بلاسٹ ہونے سے حادثہ ہو گیا ہے. شیخ پورہ بھکی فیصلہ آباد روڈ پر تیز رفتار ٹریکٹر ٹرالی ٹائر بلاسٹ ہونے سے فٹ پاتھ سے ٹکرانے کے بعد سیم نالہ میں گر گئی. حادثے سے ٹریکٹر ٹرالی میں سوار فیملی کے 10 سے زائد افراد زخمی ہو گئے. ریسکیو 1122 شیخ پورہ اور فیروز وشما کی امدادی ٹیمز موقع پر پہنچ گئی اور امدادی کارروائیوں میں مصروف ہیں. حادثے میں شدید زخمیوں کو طبی امداد کے بعد ہاسپٹل منتقل بھی کر دیا گیا ہے. گجرانوالہ سے اپڈیٹ شامل کرتے چلیں. تھانہ کوتوالی پولیس کی دبنگ کارروائی. پولیس افسر سید حماد عابد کے احکامات کے پیش نظر تھانہ کوتوالی کی بڑی کارروائی دیکھنے کو ملی. ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن بھی جاری ہے. کرائم فائٹر سب انسپیکٹر منشا گمن اور ان کی پولیس ٹیم نے اعلیٰ کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ملزمان محمد اویس و محمد شفیق قوم کشمیری محلہ نور باوا کے قبضہ سے 1 عدد کاشنکوف اور لوڈ ہوئی میگزین برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا. لاہور سے اپڈیٹ آپ کو دے رہے ہیں, جہاں پر مغل پورہ کے روڈز پر نوجوان ون ویلنگ کرنے والے قانون کی دھجیاں اڑانے لگ گئے ہیں. مغل پورہ نزد لال پورہ میں ون ویلنگ کرتے ہوئے نوجوانوں نے ایک بزرگ شہری کو رونڈ ڈالا. ریسکیو 1122 نے موقع پر پہنچ کر بزرگ شہری کو شدید زخمی حالت میں ہسپتال منتقل کر دیا. کھیلوں کی دنیا سے اب کرکٹ کا رخ کرتے ہیں, جہاں پر شاہین اور وارنر کی دوستی کے چرچے ہیں. دلچسپ میمز کی بھرمار ہو گئی ہے. لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان ٹیسٹ میچ کے تیسرے روز فاسٹ بولر شاہین افریدی اور مہمان ٹیم کے اوپنر ڈیوڈ وارنر کا آمنا سامنا ہوا. آخری ٹیسٹ میچ کے تیسرے روز کا کھیل جب اختتامی مراحل میں تھا تب وارنر نے شاہین افریدی کی گیند پر چوکا لگایا. اگلی ہی گیند پر شاہین نے باؤنسر کروایا تو وارنر نے اسے سمجھداری سے روکا. گیند پھینکتے ہی شاہین دوڑ لگاتے ہوئے وارنر کے بالکل قریب جا کر رک گئے. دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے رہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NAN 24 نیوز HD, کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ.